Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum और very good morning to all the viewers. जहाँ पर आफ्टरनून भी है वहाँ भी गुड मॉर्निंग, क्योंकि आपको मालूम है कि हम गुड मॉर्निंग क्यों कहते हैं। सुबह की तरोताज़गी की तरह अल्लाह करे आपकी सेहत और आपकी तंदुरुस्ती आपको हमेशा सेहतमंद और तरोताज़ा ही रखे। मेरा नाम डॉक्टर अस्मा मुनीर, मैं गायनेकोलॉजिस्ट और IVF स्पेशलिस्ट हूँ और पैशन के हिसाब से मैं एक जहाद में बरसरे पैकार हूँ जो क्रॉनिक डिजीजेस और प्रिवेंशन ऑफ डिजीज के ऊपर काम करे। तमाम ख़वातीन हज़रात जो मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं उनको खुशामदीद कहती हूँ और शुक्रिया अदा करती हूँ डिक्सन के प्लेटफॉर्म का, जिन्होंने एक इस वक्त की ज़रूरत को समझते हुए एक ऐसे मौजू का इंतखाब किया कि जिसको समझना हम सब के लिए वक्त की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी के लफ्ज़ी माना तो ज़ाहिरी बात है कि एक अंदरूनी जंग है जो आपकी बॉडी हमा वक्त बैरूनी मामलात से या बैरूनी खदशों के खिलाफ लड़ती रहती है। लेकिन साइंटिफिकली क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी जो है वो मुख्तलिफ चीज़ों में डिवाइड की जाती है एक्सप्लेनेशन के लिए। इम्यूनाइजेशन का लफ्ज़ आपने बचपन से सुना, वैक्सीन्स लगती हैं या लोग कहते हैं कि भाई ये टेस्ट करवाया, ये तो ऑलरेडी इम्यून है। इम्यून का मतलब ये है कि ऑलरेडी इसके अंदर ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत है उस एक मखसूस बीमारी के लिए। अब ये क़ुव्वत या दिफाई क़ुव्वत जिस्मानी क़ुव्वत से किस तरह से मुख्तलिफ है, ये थोड़ा सा आपको अंदाज़ा होना चाहिए। मैं सिर्फ 5 मिनट लूँगी, उसके बाद में इसको बेहतर करने के तरीकों पर जाऊंगी। आपकी बॉडी, जैसा कि आपको मालूम है कि बेहतरीन डॉक्टर है, एक एक सेल अपने अंदर एक मुकम्मल निज़ाम लिए हुए है जिसमें उसका तौलीदी निज़ाम से लेके उसका इखराजी निज़ाम या उसकी मुदाफ़ियती क़ुव्वत या उसके जीने मरने के तमाम सिलसिले उस एक सेल के हवाले से अपनी अपनी जगह काम कर रहे हैं। जिस तरह हर सेल की एक उम्र होती है, इसी तरह हर बीमारी की भी एक उम्र होती है, लेकिन सेल अपनी फितरी तकाज़ों को पूरा करते हुए अपने अंजाम को पहुंचता है। लेकिन बीमारी इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़ियत पे डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी वो जिस्म से फारिग होती है। बीमारी क्या है या सिकनेस या इलनेस क्या है, ये आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं और ख़ासतौर पर इस प्लेटफॉर्म पे बारहा हम ये तज़किरा कर चुके हैं कि हम बीमार क्यों होते हैं और हम उस बीमारी से बचने के लिए हमारे जिस्म में हमें क्या चाहिए। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं कि इस बीमारी, कोई भी बीमारी हो XYZ, बीमारी की वजह, बीमार किया जिस्म की मौजूदा सेहत, उम्र, वजन, उसका जो जेनेटिक कोड और उसके हालात और माहौल, इन तमाम चीज़ों पे किसी भी बीमारी का रिएक्शन जो बॉडी पे होता है वो डिपेंड करता है। अब क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी जो है वो आम मेडिकल लैंग्वेज में तो एक्टिव और पैसिव में चली जाती है। एक्टिव इम्यूनिटी वो होती है कि जैसे ही आपके जिस्म से कोई खतरा टकराया तो आपके सेल्स ने रिस्पॉन्ड किया और आपने उस जरासीम को या उस एलियन को मार भगाया। पैसिव इम्यूनिटी ये होती है कि आपका जिस्म को शनाख्त कराई जाए उसके दुश्मन की और उसमें वैक्सीन्स आ जाती हैं, उसके अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन्स आ जाते हैं कि जो आपके अंदर एक फोर्स को क्रिएट करते हैं और उस फोर्स की क्रिएशन की वजह से जब भी वो एलियन जो खास तौर पर उस डिजीज स्पेसिफिक एंटीबॉडी क्रिएट किए हुए होता है, वो उसको अपने अंदर काम करने का मौका नहीं देता और वो बीमारी कदम नहीं जमा पाती। अब मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर, मुख्तलिफ उम्रों में, मुख्तलिफ वजन के हिसाब से और मुख्तलिफ पेरेंट्स की जेनेटिक कोड के हिसाब से आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम या ज़्यादा हो सकती है या आपकी अपनी जिस्म के अंदर कोई बीमारी पड़ रही हो, यानी कोई क्रॉनिक एलिमेंट मसलन डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, एलर्जीज, एक्जिमा,
یا میڈیکل ڈسऑर्डرز, کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کے جسم کے ان پولیس فورس کو, اس ڈیفense کو کمزور کر دیتی ہے. اور یہ ایک طرف نہ صرف بیماری کا موجب بن جاتے ہیں اپنی بیماری سے ہٹ کے, اور یعنی ایک بائی ون گیٹ ون فری, یعنی پہلے ڈائبٹیز تو تھی, اب قوت مدافعت کم ہونے کی وجہ سے دوسری بیماریاں بھی آپ کے اوپر حملہ آور ہو جاتی. تو جیسے ہی ایک بچہ دنیا میں آتا ہے تو اس سے پہلے ہی اس کی قوت مدافعت ماں کی قوت مدافعت کے ساتھ ساتھ کام کرتی ہے, اور وہ ماں کے خون میں جو تمام ایسے اجزاء ہوتے ہیں کہ وہ بچے کو بیمار نہیں ہونے دیتے, وہ اس کو محفوظ رکھتے ہیں. اور خاص طور پر وہ ایک جس تھیلی میں بچہ ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی ایک الامیہ کا نظام ہے جس کو آپ مشیمہ یا پلیسنٹا کہتے ہیں. وہ بہت سارے ایسے جراثیم جو ماں کے اندر ہوتے ہیں لیکن وہ بچے تک نہیں پہنچ پاتے اس بیریئر کی وجہ سے, اس کو ہم پلیسنٹل بیریئر کہتے ہیں. اسی طرح آپ کے جسم کے اندر بھی بیریئرز ہوتے ہیں. آپ کی اسکن سب سے بڑا بیریئر ہے, آپ کا بہترین جو ڈیفenس ہے وہ آپ کی اسکن ہے. اس کے بعد آپ کا بلڈ کا وہ نظام جس کو آپ امیونولوجیکل سسٹم کی ریڑھ کی ہڈی یا اسپائن کہتے ہیں, آپ کے WBCs. یہ WBCs بنتے ہیں لمفوئڈ ٹیشو میں, اور لمفوئڈ ٹیشو آپ کی جگہ جگہ چیک پوسٹ ہے جو کہ آپ کے جسم میں وہ فوج کو مسلسل بھیج رہی ہے, اور اگر ان میں سے کوئی زخمی واپس آتا ہے تو اس کو یا تو ریپیئر کرتی ہے یا پھر دوسرا بنا کے بھیج دیتی ہے. اور وہ جس کو گرفتار کر کے لاتا ہے, سمجھیے تھانے ہیں آپ کے جسم کے اندر کہ یہ پولیس فورس جاتی ہے اور کس طریقے سے اس کو آپ کے جسم کو حفاظت دیتی ہے. اس سلسلے میں ایک چھوٹی سی کلپ آپ کو دکھانا چاہوں گی. یہ دیکھیے, یہ جو بیچ میں ایک چیز ٹہل رہی ہے یہ ایک بیکٹیریا ہے, اور یہ آپ کے WBCs ہیں. جس طریقے سے یہ پہنچ کے ایسے, یہ دیکھیے یہ جراثیم ہے, یہ جراثیم ہے, اس کے گرد یہ کس طریقے سے ایک بڑا WBC جو ہے اس کو کیسے انگلف کرتا ہے اور اس کو پھر اپنے اندر لے کے اس کو لائسنس اس کی ہو جاتی ہے, وہ ختم ہو جاتا ہے. تو اب یہ نظام جو ہے ایک بہت خوبصورت نظام, اور اس خوبصورت نظام کے پیچھے آپ کی وہ قوت جو اس نظام کی بنیاد ہے, آپ کی صحت, اور آپ کی صحت کو توازن دینا یا آپ کی صحت کو آپ کی ضرورت کے حساب سے صحیح رکھنا, یہ ہے آپ کی غذا کا اور آپ کی عادتوں کا کام. اب عادتیں انسان, دیکھیے نیچر انسان کی نہیں بدلتی لیکن عادت بدلی جا سکتی ہے. اور اس وقت ہم جس چومکھی لڑائی میں ہیں, یعنی ایک تو پہلے ہی آپ کی اپنی صحت صحیح نہیں, اوپر سے جو غذا آپ لے رہے ہیں اس میں بھی وہ تمام کیمیکل پوائزنز موجود ہیں کہ جو کہیں نہ کہیں آپ کی قوت مدافعت کو توڑ رہے ہیں. آلودگیوں کے حساب سے آپ کو سب معلوم ہے کہ ہمارے جسم میں جو آلودگی جس طریقے سے اثر کر رہی ہے, آپ کا انڈسٹریل پولوشن ہو گیا, آپ کا روڈ پولوشن ہو گیا, آپ کے گھر کے اندرونی کیمیکلز ہو گئے, وہ ڈٹرجنٹس جو آپ استعمال کرتے ہیں گھروں میں وہ تک کیمیکل پوائزنز ہیں. اور جن برتنوں میں آپ کھانا بناتے ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پوائزن آپ کو دے رہے ہیں. آپ کے مائکرو ویو اور آپ کے ڈے ٹو ڈے استعمال کی چیزیں, ان تمام میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسا جز ملتا چلا جاتا ہے کہ جو آپ کی قوت مدافعت کو کم کرنے کا ذمہ دار. اب ہم کیسے اپنی قوت مدافعت کو امپروو کر سکتے ہیں؟ دیکھیے قدرتی طور پر اللہ نے جب ہمیں WBC دے دیے, لمفیٹک سسٹم دے دیا, تو وہ قوت مدافعت کی جڑ تو موجود ہے, اس کو مضبوط ہم کیسے کریں گے؟ ماشاءاللہ آپ جس پلیٹ فارم سے آج یہ ایک اچھا موقع آپ کو مل رہا ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ ہم اپنے قوت یا جنگ ہم کیسے لڑ سکتے ہیں, اپنی قوت مدافعت کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں. اس میں ہمارے پاس 4 یا 5 بڑے پروڈکٹس ایسے ہیں. اول تو الحمدللہ تھینکس ٹو ڈاکٹر لیم, انہوں نے جتنے بھی پروڈکٹس انڈر دی امبریلا آف DXN رکھے وہ سب کے سب امیونو ماڈولیٹرز تھے یا قوت مدافعت کو
इम्प्रूव करने की ताकत रखते थे कुदरती तौर पर। अब उनका अपना एक सवाल ये पैदा होता है कि वो खुद कितना काबिल भरोसा है, तो हमारी कंपनी डीएक्सएन खुद ट्रस्टवर्दी, डैक्सन मीनिंग ट्रस्टवर्दी, काबिल भरोसा, इंटरनेशनली एक्रेडिटेड तरीकों पर इनकी काश्त करके ऑर्गेनाइज करके उनको आप तक पहुंचाया जाता है। और इंडिविजुअली अगर मैं अब बात करूं कि कौन सा प्रोडक्ट किस तरह हमारी कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है, ताकि आपको ये समझ आ सके और आप ये पैगाम हर एक को बता सकें कि हमारी कौन सी प्रोडक्ट जो है वो किस हद तक, किस लेवल पर और किसके लिए और कितनी इस्तेमाल करनी पड़ेगी। सबसे बड़ा प्रोडक्ट डीएक्सएन का गैनोडर्मा ल्यूसिडम, जिसे आप ऋषि कहें, लिंगजी कहें, योंगजी कहें या मशरूम ऑफ स्पिरिचुअल इमोर्टैलिटी कहें, बहुत सारे नाम उसके। लेकिन उसके अंदर जो 4-5 बड़े-बड़े अज्जा, वैसे तो उसके अंदर 412 के करीब इंग्रेडिएंट है, लेकिन उसके जो 4 बड़े अज्जा हैं जिसमें ट्राइटरपीन्स हो गया, कैनोडारिक एसेंस हो गया या उसके अंदर एडिनोसिन हो गया, ये वो चीजें थी और खास साथ में फिर विटामिन की कतीर तादाद कि जो कि आपके इम्यूनोग्लोबुलिन्स यानी वो प्रोटीन जो इम्यूनिटी देते हैं उनको बनाने में और उनको हेल्प करती है टू फाइट बैक आप उसको टेंडेंसी देने के लिए। अब बहुत सारे ऐसे केमिकल्स अल्लाह ने हमारे जिस्म में ऐसे दिए हैं कि जो इन WBC के अंदर मौजूद हैं, लेकिन जब WBC किसी जरासीम से टकराता है तो उसके गिर्द, जैसा कि आपने देखा, वो अहाता करके अपने अंदर जम कर लेता है और उसके अंदर जो केमिकल्स हैं उसको खत्म कर देते हैं। गैनोडर्मा जो है वो इन सेल्स को मजबूत करता है, WBC को मजबूत करता है, इनकी नशोनुमा को मजबूत करता है और बोन मैरो के ऊपर भी नए सेल्स को बनाने में हेल्प करता है, उनकी तकवीत देता है। इसके साथ साथ गैनोडर्मा के अंदर 2-3 इतने बड़े बड़े केमिकल्स, बायोलॉजिकल एजेंट्स शामिल हैं, जिनमें इनका एक बड़ा नाम इंटरल्यूकिन या इंटरफेरॉन, ये वो 2 बड़े नाम हैं। वो जो आज दुनिया इनको जब आर्टिफिशियली बनाती है तो 10 से 70 हजार तक का एक इंजेक्शन चला जाता है। ये वो केमिकल्स हैं जो कि किसी वायरस के खिलाफ या किसी बैक्टीरिया के खिलाफ या किसी ऐसे केमिकल के खिलाफ काम करते हैं जो कि अनवांटेड हो। इवन कोई भी बीमारी हो, आपकी बॉडी को इम्यूनाइज करने के लिए इन 2 केमिकल्स का बहुत बड़ा रोल है और ये कुदरती तौर पर ऑर्गेनिकली गैनोडर्मा में शामिल है। अब गैनोडर्मा का जो सेंसरिंग सिस्टम का मतलब ये है कि जैसा कि आप जानते हैं कि गैनोडर्मा का काम करने का तरीका सेल्स को स्कैन करना, नॉर्मल स्कैन्स को आइडेंटिफाई करना और एबनॉर्मल को अलग आइडेंटिफाई करना और एबनॉर्मल सेल्स के लिए फिर उनकी ब्लड सप्लाई को रोकना और ब्लड सप्लाई को रोक के उनकी ग्रोथ को रोकना। अगर अभी हम कैंसर सेल की बात करें तो क्या हम वायरस बैक्टीरिया की बात करें तो कोई भी चीज जिस्म में पनप नहीं सकती जब तक कि वो मल्टीप्लाई नहीं करेगी और मल्टीप्लिकेशन के लिए ताकत चाहिए। अगर वो सेल के बाहर, न्यूक्लियस के बाहर है तो उसको एक मशीनरी चाहिए ताकत के उन अज्जा की जो उसको तकवीत दें और वो 1 से 2, 2 से 4 में डिवाइड होके पूरी बॉडी में फैल के एक मर्ज की शक्ल अख्तियार करे। और यहाँ फिर आपके ये एंटीबॉडी लाइक फैक्टर्स जो हैं ये काम करते हैं जो कि गैनोडर्मा में मौजूद है। और दूसरी बड़ी बात, गैनोडर्मा एक एल्कलाइन फूड है और ये मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जिस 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 मूजी वायरस से हम लड़ रहे हैं वो 8.5 pH तक जिंदा रहता है, उसके बाद नहीं। एवोकाडो और लेमन के बाद सबसे ज्यादा जो हमारा एल्कलाइन मीडिया है वो हमारे तमाम प्रोडक्ट्स एल्कलाइन। तो ये खुद आपकी बॉडी के पीएच को एल्कलाइन करने के लिए जो भी अज्जा इस्तेमाल होंगे, जो भी खाना है, जो भी फूड इस्तेमाल होगा वो आपको कुव्वत मुदाफ़त देगा। अब चाहे वो गैनोडर्मा हो, स्पाइरुलिना हो, नोनी हो या मोरिंडा सिट्रोफोलिया हो या फिर वो लाइन्स मेन हो या कॉर्डिसेप्स हो, ये तमाम वो प्रोडक्ट्स हैं कि जो आपकी बॉडी के पीएच को मुस्बत उसमें ले जाते हैं या अल्कलाइन ले जाते हैं।
नोबेल प्राइज विनर साइंसदानों का कहना ये कि जब तक आपकी बॉडी में ऑक्सीजन कंजम्पशन ठीक होगी उस वक्त तक आपकी बॉडी को लड़ने की ताकत रहेगी। कॉमन सी बात भी है। अब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो आपके ब्लड में है वो आपके सुर्ख खलियों को दी जाती है, और सुर्ख खलियां बनते हैं प्रोटीन से, बोन मैरो से, और फिर टूटने के बाद वो फिर उनका जंक यार्ड जहां वो दफन किए जाते हैं वो स्प्लीन या लिवर या उनको रिसाइकल हो जाते हैं। अब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी तो उसकी हो गई, लेके जा रहे हैं। अब जो टिश्यू खुद बीमार है वो चाहे वो ऑक्सीजन को लेना भी चाहे तो वो अंदर नहीं दे सकता, और अपने मुज़िर असरात को बाहर फेंकना भी चाहे तो नहीं ले जा फेंक सकता। तो गैनोडर्मा उन सेल्स को रिपेयर करता है जो बीमार हैं या वीक हैं या रिप्लेस नहीं हो पा रहे खुद से, तो या किसी न किसी नेचुरल बैलेंसिंग से वो हटे हुए हैं या इम्बैलेंस्ड। तो ये तमाम वो जो इम्पोर्टेंस हैं वो गैनोडर्मा के इस हवाले से। फिर इसके अंदर देखिए, जब भी कोई जिस्म से कोई खतरा होता है, या बैक्टीरिया, वायरस या एलर्जी या आबोहवा की कोई खराबी टकराती है तो बॉडी रिएक्ट करती है। जब बॉडी रिएक्ट करती है तो कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं। वो केमिकल्स अपनी जगह पे जहां पर ये वाकया जैसे हादसा होने जा रहा है, फर्ज करें कोई चोट लगी है या जहां से एंट्री है बैक्टीरिया की, वहां पर वो फौरन पहुंच जाता है उसकी कुव्वत को खत्म करने के लिए। और अगर ब्लड में कोई ऐसी चीज मौजूद है कि जो आने वाले इस एलियन को डिसॉल्व भी कर दे, उसकी एक्टिविटी को, उसकी सोजिश को बनाने की या सोजिश करने की ताकत को भी मार दे, और उसकी वजह से जो दर्द या तकलीफ होने वाली है उसको भी खत्म कर दे, और ऐसी एंटीबॉडीज भी आपके अंदर बना दे कि जो उसको पहचान के उसको दोबारा आपके ऊपर हमला ना कर दे। ये खूबसूरती गैनोडर्मा में है कि उसको आइडेंटिफाई करना, उसके खिलाफ केमिकल्स रिलीज करना, अपने ही सेल्स को उस जंग पर आमादा करना, यानी WBC की उस एक्टिविटीज को इम्प्रूव करना, और इस तरीके से फिर आप, जब वो जरासीम इतने ज्यादा फैल ही नहीं पाते तो आपके अंदर उस बीमारी की कोई भी अलामत पैदा नहीं होती। मगर फिर सवाल ये पैदा होता है, क्या ये हम उस वक्त शुरू करें कि जब हमारे जिस्म में कोई बीमारी दाखिल हो गई हो? अक्लमंद वो है जो पहले से हिफाजती तदाबीर करता है। देखिए, जो भी ग़िज़ा खाई जाती है ना, जो अगर आप जो जद्दी पुश्ती हमारा कल्चरल तरीका है खाने का, अगर आप उस पर गौर करें तो जो भी हमारे खाने में अज्जा बनाए डाले गए थे, थोड़ा सा अगर उसके ऊपर तवज्जो दें, अदरक, लहसुन, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, नींबू, पपीता, ये सब वो चीजें थे, अज्जा थे, जीरा, जो कि आपके जिस्म के अंदर दाखिल होके सोजिश को खत्म करते, हल्दी सोजिश को खत्म करते और आपके उन सेल्स को तवानाई देते थे कि जो आपको ग़िज़ाइयत भी दे रहे और साथ में आपको इम्यूनाइज भी करती थी। लेकिन हमने उसके गलत तरीके इस्तेमाल से उसकी हिफाजत को कहीं दूर फेंक दिया। गैनोडर्मा में ये तमाम चीजें, सूजन को कम करना, अगर कोई चीज टकरा जाती है, रिएक्ट करती है, सूजन होती है, उस सूजन की वजह से कुछ दर्द होता है, दर्द को खत्म करने की ताकत, बेहतरीन एनाल्जेसिक है गैनोडर्मा। उसके साथ साथ जहां जहां कोई भी बीमारी जिस जगह जाके बैठ जाती है, उस वहां जाके उस माहौल के सेल्स को उसके खिलाफ काम करने पर आमादा करना, ये गैनोडर्मा का एक बेहतरीन डिफेंसिव स्ट्रोक। साथ साथ इसके अंदर जो केमिकल्स विटामिन्स की शक्ल में, यानी एक विटामिन्स की खतीब तादाद जिसमें मैं तफसील में नहीं जाऊंगी, B1 से लेके और B12 तक इसमें मौजूद है। कितना, कब, कहाँ, वो आपके वजन के हिसाब से, आपकी जरूरत के हिसाब से आपको चाहिए होगा। 60 kg का एक आदमी एक नॉर्मल फिजिकल फिटनेस के साथ कम से कम आपको रोजाना तकरीबन 5 से 6 ग्राम आपको चाहिए होता है गैनोडर्मा, यानी 4 से 3 चमचे तक रोजाना अगर आप गैनोडर्मा इस्तेमाल करते हैं
تو اس کو پھر آپ نے، اس کا مطلب آپ نے تھوڑا بہت اپنے جسم کو اب صاف کرنا شروع کیا. یعنی پہلے اسکین کرنا، آئیڈینٹیفائی کرنا، ڈیٹاکس کرنا، اس کے بعد ایریڈیکیٹ کرنا ان چیزوں کو، اور پھر جو چیزوں میں ٹوٹ پھوٹ ہوئی ہے اس کو ریپیئر کرنا. یہ ایک خوبصورت منظم کام جو گینوڈرما اپنے اقدار کے ساتھ کرتا ہے، لیکن جتنا زیادہ لیا جائے گا اتنا زیادہ موذی بیماریوں پہ وہ کام کر سکتا ہے. اب ہمارے پاس اس وقت جو لڑائی ہے وہ کرونا سے، کووڈ-19، جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں اتنا کچھ لکھا پڑھا سنا جا چکا ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ اب تو اس کے بارے میں بولنے سے ہی پریشانی شروع ہو جاتی. جہاں ہم ایکٹیو امیونٹی کی بات کرتے ہیں وہاں ہم پیسو امیونٹی کے بارے میں، وہ بھی ایک لائن آف ٹریٹمنٹ اب آ گیا کہ جو لوگ بیمار ہیں ان بھی اور وہ ریکور کر رہے ہیں، وہ ریکور کرتے ہیں تو ان کے اندر ایک اینٹی باڈی کی تعداد موجود ہے، وہ اینٹی باڈیز کو نکال کے کرونیکلی پیشنٹس کو لگایا جائے جس سے وہ لوگ امیونائز ہوں. اس کو پیسو امیونٹی کہتے ہیں. میرے حساب سے ایک اور جگہ آپ نے لڑنا ہے اور وہ ہے سائیکولوجیکل امیونٹی. سائیکولوجیکلی بھی امیون ہونا ہے، سائیکولوجیکلی بھی اس جگہ پہ آپ کو کھڑے ہونا ہے کہ کیونکہ اس وقت لاک ڈاؤن کا ایک کوشش ہے جو کہ مجھے لگتا ہے کسی طور پہ ہم اس میں حق بجانب نہیں ہو رہے ہیں کہ کتنی حکومتیں کوشش کر رہی ہیں کہ لاک ڈاؤن ہو جائے. ترقی یافتہ ملکوں میں تو اتنا شدید لاک ڈاؤن ہونے کے باوجود بھی وہ روک نہیں پا رہے ہیں، اور کہاں ہم لوگ ہیں کہ چھپ چھپ کے بہانے کر کر کے باہر نکلتے ہیں، بغیر ماسک کے نکلتے ہیں، بغیر گلوز کے نکلتے ہیں اور ان تدابیر کو نہیں اختیار کر رہے. تو میں اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں آپ سب سے اپیل کروں گی کہ آپ اپنے پریکاشنز سختی سے اس کے پر عمل کریں، ورنہ اپنے لیے نہیں تو اپنے خاندان کے لیے، اپنے جاننے والوں کے لیے، کہ اگر آپ وہ کیریئر بن کے بھی اگر اندر آ گئے تو جس کو آپ دیں گے وہ اس کے لیے جان لیوا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے 87% 90% ریکوری بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ شرح بات بھی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے. ان وسائل کی کمی کی وجہ سے کمپلیکیشنز کو ڈیل کرنا بھی مشکل ہوگا. اسی لیے ہمیں سائیکولوجیکل امیونٹی بھی چاہیے. ہمیں بند رہنے کے بعد جو ڈپریشن، جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ کام نہیں کر پا رہے ہیں، حالانکہ گھر سے کام کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں، لیکن بہت سارے کام گھر سے نہیں ہو سکتے. پھر فائنینشیل کرائسس کے حساب سے جو سائیکولوجیکل سیٹ بیک ہو رہا ہے بچوں میں، بڑوں میں، بزرگوں میں، ایک خوف طاری ہے، اس کو بھی آپ نے امیونائز کرنا ہے. اور یہاں پر پھر گینوڈرما آپ کی ہیلپ کرے گا کیونکہ وہ اینٹی اسٹریس. گینوڈرما کے جو کیمیکلز ہیں they work on the brain cells، جس طرح کہ وہ سیلولر لیول پر ہر جگہ کام کر رہے ہیں اسی طرح وہ برین کے سیلز کو بھی جا کے نارملائز کرتا ہے. اب برین کے سیلز جب آپ کے انڈر پریشر ہیں، انڈر ٹراما ہیں، ان کو بھی ڈی اسٹریس کرتا ہے، ڈی کوڈ کرتا ہے، اور اس ڈی کوڈنگ کی وجہ سے آپ کے مزاج میں چینجز آئیں گے، اور مزاج میں چینجز آئیں گے مثبت سوچ فکر ہو جائے گی، اور اس سے پھر ہو سکتا ہے کہ آپ ایک اچھی سوچ رکھتے ہوئے اس وقت کو پازیٹیولی اسپینڈ کر سکیں. دیکھیے اس وقت 3 گروپ ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے. ایک وہ ہے جو بالکل obviously یا تو بیمار ہیں یا بیمار ہونے والے ہیں، فٹیگ ہیں، اور اسی وجہ سے ٹینشن، فزیکل، مینٹل، سائیکولوجیکل، دونوں طرف بایو کیمیکل، سب وہ ٹراما ان کو ہو رہا ہے. ایک گروپ وہ ہے جو ان کو دیکھ رہا ہے اور ان کی وجہ سے ذہنی طور پر بہت زیادہ پریشان ہے، اور ایک گروپ وہ ہے وہ جو اس نیگیٹیوٹی کو اپنے اوپر طاری نہیں کر رہا اور اس وقت کو غنیمت جانتے ہوئے اس سے ایک کریٹیوٹی کی طرف جا رہے ہیں، اس سے پازیٹیوٹی کی طرف جا رہے ہیں، اس سے لوگوں کو سمجھانے کے لیے اس وقت کو استعمال کر رہے ہیں، رشتے استوار ہو رہے ہیں، اور جن چیزوں کو آپ نے انکمپلیٹ چھوڑ دیا تھا ان کو آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں، اپنی تعلیم مکمل کر سکتے ہیں. یعنی یہ وہ طریقہ ہے جو آپ سائیکولوجیکل امیونائزیشن ظاہر ہے ذکر خدا بندی، اللہ کا ذکر کریں، قرآن اگر کم پڑھا ہے تو قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں، ایک ہی الگ موضوع ہے. تو یہ وہ تھرڈ گروپ ہے جو بہت ہی کم، لیکن obviously اس کا رول زیادہ افیکٹو اور لانگ ٹرم ہوگا بنسبت ان 2 لوگوں کے جو اتنے اسٹریس میں زندگی گزار.
अब गैनोडर्मा का इस वक्त, जैसे कि डॉक्टर अलीम ने उस दिन बेहतरीन अंदाज से हमें बताया कि मेगा थेरेपी की जरूरत है। मेगा थेरेपी हम पहले क्रॉनिक एलिमेंट में इस्तेमाल करते थे या हम सिर्फ कैंसर थेरेपी में यूज करते थे। 15 ग्राम गैनोडर्मा डेली की रिक्वायरमेंट है इस वक्त। तो ऑब्वियसली इसके पीछे सवाल ये पैदा होता है, दिमाग में आता है कि भाई एक्सपेंस भी इन्वॉल्व है, लेकिन अगर आप उसको कंपेयर करें उस ट्रीटमेंट से, उस प्रॉब्लम से जो उसको ना करने में है, तो मैं समझती हूँ कि ये कोई महंगा सौदा नहीं है। 15 ग्राम डेली की इनटेक होनी चाहिए, तब कहीं जाके आप कंप्लीटली अपने आप को ये कह सकते हैं कि हाँ भी अब हम लड़ने के काबिल हैं। अच्छा, जो लोग मुस्तकिल इस्तेमाल कर रहे हैं गैनोडर्मा, आप उनको कंपेयर करें उन लोगों से कि जो नहीं इस्तेमाल कर रहे। आप देखिए, जब भी कोई फ्लू या वबा फैलती है तो जिनकी इम्यूनिटी ज्यादा होती है वो सबसे आखिर में इन्वॉल्व होते हैं, और अगर होते भी हैं तो जल्दी रिकवर कर जाते हैं। तो डीएक्सन का ये तोहफा जो है तमाम प्रोडक्ट्स का, आपको अव्वल तो इन बीमारियों में इन्वॉल्व नहीं होने देगा, और खुदा ना खास्ता अगर आपको कोई जरासीम टकराते भी हैं तो वो आपको रिपेयर करके एक स्टेबिलिटी की तरफ भी लेके आ सकता है। अब गैनोडर्मा के अलामात ये तो चले, बात हो गई प्रिवेंशन की कि उसके अंदर इंटरफेरॉन है, उसके अंदर इंटरल्यूकिन है, उसके अंदर एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज हैं, उसके अंदर एंटीबायोटिक शामिल है, उसके अंदर दर्द कम करने की सलाहियत शामिल है। ये तो हो गई बात प्रिवेंशन की। जिन लोगों को कोरोना हो गया है वो भी इससे बहुत फायदा उठा सकते हैं। वो इस तरह कि अगर जो सेल्स बीमार हैं, इस वक्त ना उनको खाने की कोई दवा फौरी तौर पर इफेक्टिव है, ना ही कोई उनके पास वैक्सीन मौजूद है, तो ये एक वैक्सीन की तरह काम करेगी कि उन सेल्स को जाके तवाना और मजबूत करेगा जो आप फिर कोरोना से लड़ सकेंगे। तो वहां पर भी मेगा थेरेपी की जरूरत है कि जो कोरोना से अफेक्टेड लोग हैं, लंग्स की झिल्लियों के ऊपर जब सूजन और वर्म आ जाए और ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाए, तो गैनोडर्मा का ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। एक आम आदमी जो एक आम मिकदार में ऑक्सीजन को लेता है और सेल्स तक पहुंचाता है, और एक वो आदमी जो गैनोडर्मा लेता है रेगुलरली, उसकी सेल्स की ऑक्सीजन को होल्ड करने की ताकत और ऑक्सीजन, ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन को अपने अंदर समो लेने की कैफियत वो ज्यादा होती है। तो टिश्यू परफ्यूजन भी बेहतर होता है गैनोडर्मा से, ऑक्सीजन एंट्रेंस भी आसान होती है, और ऑक्सीजन का इनहेल करके उस टिश्यू तक पहुंचाना भी गैनोडर्मा को हेल्प करता है। और आपको मालूम है कि ये अल्टीमेट इसकी जो टर्मिनल स्टेज है वो निमोनिक स्टेज है, या निमोनिया की कॉम्प्लिकेशंस हैं जिसकी वजह से डेथ होती है। तो जब वजह ही ऑक्सीजन की कमी हो, वजह ही ऑक्सीजन का सेल्स तक ना पहुंचना हो, और एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपको ये अच्छी तरीके से फराहम कर सकता है, तो व्हाई नॉट। अब कैसे लेंगे? बहुत डॉक्टर्स यहाँ पे बीच में आपको गैनोथेरेपी को रोकते हैं, उनको समझाने की जरूरत है कि देखिए आप, ये आर्टिकल्स मौजूद है, मैं आपको एक अभी लिस्ट अभी दिखाऊंगी गैनोडर्मा के रिसर्च आर्टिकल्स की, कि जिन्होंने इंडिविजुअल सेल के ऊपर जिस जिस काम को दुनिया ने साबित किया बगैर किसी साइड इफेक्ट के। तो 1 ग्राम पर केजी के हिसाब से रिक्वायरमेंट बनती है एक आम आदमी की कैंसर के खिलाफ, लेकिन अगर आप 15 ग्राम पर डे के हिसाब से एक एवरेज रख लें तो हाफ बॉटल ऑफ 22 ग्राम यानी 12 ग्राम या माइक्रोबिटा का एक सेशे डेली के इस्तेमाल से आप प्रिवेंशन भी कर सकते हैं और रिपेयर भी कर सकते हैं। ये तो बात हो गई गैनोडर्मा की। गैनोडर्मा में 2 चीजें और भी बहुत जरूरी हैं यहाँ पर, कि टूथपेस्ट, सोप। ये आपने देखा कि लाइपोफिलिक जो इसका कोरोना वायरस की जो बॉडी है वो फैट कंटेंट है, और फैट कंटेंट सोप से टूट जाता है, और ये सोप बैरियर इतनी आसानी से अगर उसको तोड़ रहा है तो इसका मतलब अगर उस सोप के अंदर एक और भी ऐसे केमिकल्स मौजूद हैं जो कि खुद एंटीवायरल हो, तो वो बहुत देर तक आपको स्प्रेड से भी रोक सकता है, और स्किन को उस अनजानी केमिकल पॉइजन से भी रोक देगा जो कि आप बार बार अल्कोहल सैनिटाइजर से अपने हाथ को बचा रहे हैं।
इसी तरह आपको मैं आगे जाके और भी चीजें बताऊंगी आपको, लेकिन सोप, टूथपेस्ट, दूसरा बड़ा जो एंट्रेंस है इन वायरसेस का वो नाक और मुंह और आपके जो ओरिफिसेस हैं। अब यहाँ अगर आपने गैनोडर्मा का इस्तेमाल रखा और उसी से गागल्स कर लिए, उसी की स्टीम ले ली, रात को टेम्परेचर जाहिर है हाई टेम्परेचर पे वायरसेस नहीं है एक्टिव होते, अगर आपने स्टीम ले लिया उसके गागल्स कर लिए तो आपने एक और अपनी एहतियाती तदबीर कर डाली। तो गैनोडर्मा का इस्तेमाल बच्चे से लेके बड़े तक आपको एक बेहतरीन कुव्वत मुदाफ़ियत का रास्ता दिखाता है। अब आइए आप स्पायरुलिना की तरफ। स्पायरुलिना दुनिया का सबसे बड़ा सुपर फूड माना जाता है और साइंटिफिक एविडेंसेस को न सिर्फ सुपर फूड कहती हैं बल्कि कुव्वत मुदाफ़ियत के हवाले से उसके अंदर एंटीबॉडी प्रोडक्शन की बेहतरीन ताकत। और आपको मालूम है कि दुनिया में कुछ भी अगर डेवलप करना हो इंसान के जिस्म का, इंसान का पूरा जिस्म खुद प्रोटीन है, तो बेहतरीन प्रोटीन ही चाहिए होगा, बेहतरीन प्रोटीन ही चाहिए होगा आपकी जिंदगी को सस्टेन करने के लिए। तो एंटीबॉडीज हो, आरबीसीज हो, डब्ल्यूबीसीज हो या वो हार्मोन्स हो जो स्ट्रेस हार्मोन्स कहलाते हैं, सब के सब प्रोटीन से बने हुए। तो अगर आपको पुलिस फोर्स देनी है तो जाहिर है इनको जमा तो करना पड़ेगा, आपको ज्यादा अपनी नफरी तो बढ़ानी पड़ेगी और नफरी बढ़ाने के लिए आप गुड प्रोटीन्स कहाँ से लाएंगे? इस वक्त जो फर्स्ट क्लास प्रोटीन है या एनिमल प्रोटीन्स है वो इतने डाउटफुल है, चाहे वो मटन हो, बीफ हो, चिकन हो या फिश हो, कि हमें ये नहीं मालूम कि हम अगर वो फ्रेश ले भी रहे हैं तो किस हद तक नामौजू है हमारी सेहत के लिए। तो अगर आप डॉक्टर साहब कहते हैं कि 60 गोलियां स्पायरुलिना की डेली लेना चाहिए आज के माहौल में, मैं कहती हूँ चले 60 ना भी सही, अगर 10-10 गोलियां आपने 3 दफा भी ले ली या उसका सीरियल बना लिया या उसको अपने खाने में डाल लिया, तो उससे आपने अपने बच्चों को, अपने बुजुर्गों को वो प्रोटीन दे दिया जो फुल ऑफ विटामिन्स भी है, फुल ऑफ प्रॉपर्टीज, जो खुद एंटीवायरल है, एंटीवायरल है, उसके अंदर तमाम वो ट्रेस एलिमेंट्स और मिनरल्स और वो विटामिन्स हैं कि जो सेल्स को के लिए जरूरी है, वाइटल है। तो स्पायरुलिना का रेगुलर इस्तेमाल, गैनोडर्मा का रेगुलर इस्तेमाल आपको ये जंग जीत के दिखा सकता है। बच्चों को आप दही में डाल के, दूध में डाल के या किसी सीरियल में बना के स्पायरुलिना का इस्तेमाल कराइए ताकि उनके अंदर खास तौर पर विटामिन ए डिफिशियंसीज, विटामिन ए के बारे में तो आप सब जानते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस के सिलसिले से जो फायदे हमने अपने बच्चों को और अपने बड़ों को देखे हैं, वो उसकी कोई सबूत की जरूरत नहीं, इस्तेमाल शर्त है, इस्तेमाल शर्त है। अगर आपको खुद को मॉडल बनाना है, अगर आपको प्रोडक्ट ऑफ द प्रोडक्ट बनाना है, तो फिर आपको बीमारी से बच के भी दिखाना है, और अगर खुदा ना खास्ता बीमार हो जाए तो फिर जल्दी से सेहतमंद होकर भी दिखाना है। और ये तमाम आपको बतौर डॉक्टर, तो आपको दुनिया दवाएं देगी, बतौर डॉक्टर आपको वैक्सीन देंगे, बतौर डॉक्टर आपको एडमिशन करेंगे, लेकिन आपकी बॉडी की तवानाई के लिए आपको खुद फैसला करना है कि किस गजा का इंतखाब करें। और ये सब इजाफी गजाएं हैं, इजाफी गजाओं का इस्तेमाल से आपकी उस गजा की कमजोरियां भी कवर हो जाती हैं, और दूसरी बात ये कि एक ऐसी गजा मिल जाती है कि जो गजाइयत भी दे रही है, तवानाई भी दे रही है, ग्रोथ के लिए भी आसानी है, और प्रिवेंशन भी कर रही है और रिपेयर भी कर रही है। ये तमाम चीजें आपको स्पायरुलिना में मिल जाएंगी, B1 से लेकर और B12, यहाँ तक के आयरन, सबसे बड़ी चीज जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी में आपके WBC में है वो हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन, हीम और ग्लोबिन, आयरन और प्रोटीन, ये दोनों चीजें आपको स्पायरुलिना में मिलती हैं, और इनकी वाफिर मकदार ही ये जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, जो ब्लड वेसल्स की रवानी है, वो आपको उस यानी ऑक्सीजन को अपने मंजिल तक पहुंचाने में मदद करेगी। गैनोडर्मा, जहां पर नई वेसल्स की जरूरत होती है,
جہاں پر ریپیئر کی ضرورت ہوتی ہے وہ وہاں پہ بھی کام کرتا ہے. اب ان ویسلس کو بنانے کے لیے پروٹین چاہیے. تو جس طرح بلڈنگ کا اسٹرکچر لوہا گارا مٹی، اسی طرح آپ کی باڈی کا اسٹرکچر پروٹین. یہ پروٹینز آپ کو وہاں ہیلپ کر سکتے ہیں. اب آئیے آپ اپنے مورنزی کے اوپر. مورنڈا سٹروفولیا وہ ڈائجسٹو پروڈکٹ جس کے اندر نہ صرف ڈائجیشن کے لیے بہتری، بلکہ آنتوں سے جو بھی جراثیم آپ کے اندر داخل ہوتے ہیں ان سے حفاظت. پھر آپ کی اس لائننگ کو، جو کسی بھی بیماری میں معدے کی لائننگ میں بھی سوزش آتی ہے، کوئی بھی وائرل اٹیک ہو، کوئی بھی بیکٹیریل اٹیک ہو، غذائیت کی کمی کے ساتھ ساتھ دواؤں کا صحیح ایبزارب ہونا بھی دیر سے ریکوری کرتا ہے. تو جب دوا یا غذا ایبزارب ہوگی تو فائدہ کرے گی، خون میں جائے گی تو فائدہ کرے گی نا. تو مورنڈا سٹروفولیا یا نونی یا مورنزی یا مورنزائم وہ آپ کا چوکیدار ہیں جو دوا کو اور غذا کو صحیح جگہ تک سمجھے گے. ایک چیک پوسٹ ہے کہ جو آپ کو ہاں بھائی جاؤ اپنا جا کے کام کرو. تو مورنڈا سٹروفولیا کے اندر جو چیزیں قدرتی طور پہ موجود ہیں وہ معدے کی صفائی، معدے کی لائننگ کی حفاظت، بیکٹیریا پیراسائٹ. اب ایک مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، ابھی جو لیٹسٹ ریسرچ نے ثابت کیا کہ کلوروکوین یا اینٹی ملیریل ڈرگس یا اینٹی پیراسٹک ڈرگس، ایک اور آرٹیکل میری نظر سے گزرا جس میں انہوں نے کہا کہ اینٹی پیراسٹک یعنی وہ جراثیم جو کیڑے جو جیسے پیٹ کے کیڑے ہیں یا وہ پیراسائٹس جو آپ کے خون پہ ڈیولپ کرتے ہیں، وہ آپ کا خون چوس کے اپنے آپ کو بڑھاتے ہیں اور پھر وہ ڈیوائڈ کرتے ہیں اور آپ کو کمزور کرتے ہیں اور بیمار کرتے ہیں. ان پیراسائٹس کو جو مور دین ون سیل سے بنتے ہیں، ان میں اسکیرس ہو گیا یا مختلف جراثیم، ان کے خلاف جو دوائیں استعمال کی گئی تھیں وہ دوائیں آپ فائدہ دے رہی ہیں کسی نہ کسی لیول پر، جس پہ ان کی ریسرچ چل رہی ہے کہ وہ کورونا وائرس کے خلاف بھی کام کریں گے. تو آپ کے پاس اینٹی پیراسٹک آلریڈی مورنزی کی شکل میں موجود ہے، اور چونکہ یہ اینٹی پیراسٹک ہے تو اس لیے یہ اینٹی ملیریل بھی ہے. اور اینٹی ملیریل ہونے کے ساتھ ساتھ پھر یہ اینٹی کورونا خود ہو گئی. A is equal to B, B is equal to C, therefore A is equal to C. ہو سکتا ہے میری بات آپ کو سمجھ میں شاید مشکل سے آئے، لیکن بنیادی طور پر تمام پروڈکٹس سیلز پہ کام کر رہے ہیں اور سیلز مضبوط ہو کے بیماریوں سے لڑ. اور جہاں ایک یہ لڑائی ہے، وہاں ان کی ایک لڑائی یہ بھی ہے کہ ان کے اندر کے جو کیمیکلز ہیں وہ ڈائریکٹ ان سیلز کو بھی ختم کر رہے ہیں جو آپ کے لیے غلط ہیں، وہ چاہے آپ کے اپنے سیلز ہی آپ کے خلاف کام کرنے لگ جائیں. ان میں آٹو امیون ڈس آرڈرز ہیں، ان میں کینسرز ہیں، ان میں الرجیز ہیں. گینو مساج آئل بہترین اینٹی الرجک. اگر آپ ایز اے ڈرائنس جیسے زیادہ خشکی ہو جاتی ہے تو اگر آپ ایز اے موئسچرائزر گینو آئل کا استعمال کرتے ہیں یا ٹی ٹری کریم کا استعمال کرتے ہیں تو آپ نے ایک ٹکٹ میں کئی مزے لے لیے. موئسچرائزر کا موئسچرائزر، بیریئر کا بیریئر، اینٹی بیکٹیریل، اینٹی فنگل، اینٹی ایریٹنٹ اور موئسچرائزر کو. تو آپ کے گھر میں ہی ایک ایسا مستند ذریعہ موجود ہوگا کہ جو آپ کو ظاہر ہے باہر نکلنے کی ضرورت ہی نہیں کہیں اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے. تو یہ تو تین چیزیں تو یہ ہو گئی. چوتھی چیز ہے ہماری کہ آپ اگر پانی کی مقدار، گرم پانی کا استعمال، یہ بار بار لوگ آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ گرم پانی کا استعمال، اور وائٹامن سی. وائٹامن سی ہمارے یہاں دو پروڈکٹس میں بہترین مقدار میں موجود ہے. ایک تو ہے ہمارا روزیل. روزیل جوس جو ہے اس کے اندر نہ صرف وائٹامن سی ہے، اس کے اندر توانائی ہے، اس میں نیوٹریشن ہے، اور اس کے اندر وائٹامنز ہیں ادر دین وائٹامن سی. کیریسز آف روزیل سے بنی ہوئی یہ پروڈکٹ جو کہ آپ کو امیڈیٹ مشروب کی شکل میں بھی، اور اگر آپ اس کو مورنجی کے ساتھ ملا کے ایک بوٹل میں رکھ لیتے ہیں، گرم پانی 1 لیٹر بوٹل لیجئے، اس کے اندر 4 سے 6 چمچے مورنجی کے ڈالیے، 6 سے 8 چمچے روزیل کے ڈالیے، اور یہ پانی بنا کے رکھ لیجئے اور سارا دن اسی پانی کو تھوڑا تھوڑا پیتے رہیے. وائٹامن سی بھی مل گیا،
آپ کو ٹیسٹ بھی مل گیا, ملٹیپل وائٹامنس بھی مل گئے, ہضم بھی ہو گیا, اور وائٹامن سی جو لیمن میں سب سے زیادہ ملتا ہے, لیکن وہ آپ کو ایک اچھی ٹیسٹ کے ساتھ گرم پانی کے ساتھ آپ کی پریونشن کے طور پر بھی آپ کے اندر چلائے گا, اور ایک مشروب کا مشروب ہے. پھر الکلائن, تو الکلائن ہونا خود بھی اس کی حفاظت کی وجہ سے آپ کو محفوظ کرتا ہے. تو کتنے پروڈکٹ ہو گئے, یہ ہو گئے 4 پروڈکٹ. 5واں پروڈکٹ جو بہترین اس وقت آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے وہ ہے کارڈیسیپس. کارڈیسیپس سائنسز دنیا کا قیمتی ترین وہ مشروم جو اسٹیمنا پروڈکشن کے لیے لوگوں کے جانا مانا جاتا ہے. اب اسٹیمنا کس چیز سے آتا ہے, توانائی کس چیز سے آتی ہے, جب آپ ناموضوع حالات میں اپنے آپ کو موضوع رکھتے ہیں, اپنے آپ کو صحیح رکھتے ہیں. مثلا اگر ایک وبا پھیلی ہوئی ہے اور آپ اس وبا کا شکار نہیں ہو رہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر اس وبا سے لڑنے کی صلاحیت موجود ہے, اسٹیمنا موجود ہے. ایک آدمی جو 10 قدم چلتا ہے تھک جاتا ہے, اسی عمر کا دوسرا آدمی 40 قدم چلنے پر بھی اگر اس کی سانس نہیں پھولتی ہے, دونوں کی عمر ایک, دونوں کا قد ایک, اور دونوں کی سپیڈ ایک, دونوں کا طریقہ ایک چلنے کا, اس کے باوجود ایک کو تھکن زیادہ ہو رہی ہے اور ایک کو تھکن کم ہو رہی ہے. اس کا مطلب کہ آکسیجن کیرنگ کیپیسٹی یا آکسیجن کا یوز کرنے کا جو ایک سیل لیول پر اس کی ایفینٹی وہ ایک میں کم ہے, ایک میں نہیں ہے, زیادہ ہے. تو کارڈیسیپس سائنسز وہ مشروم تھا, کیٹرپلر مشروم کے جس نے مائکرو ویسکولیچر پہ کام کر کے دکھایا. جو بھی باریک باریک رگیں جہاں پہ آرٹری اور وین مل رہی ہے, وہاں سے آپ کی جو آکسیجن کی اندر راستہ جانا سیل کے اندر, اور وہاں سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا آنا واپس, ان کی صحت آپ کی صحت. تو کیپلریز کہاں کہاں پر ہیں, پورے جسم میں ایک گچھا ہے کیپلریز کا کہ جو آپ کو زندہ رکھے ہوئے. انہی کیپلریز میں اگر آکسیجن کیرنگ سیلز کم ہو جائیں یا آکسیجن ان سیلز میں کم ہو جائے جو لے کے جا رہے ہیں, تو آپ کی زندگی کو خطرہ آ جاتا ہے. یہ کہاں کہاں, کان کے اندرونی حصہ. سب سے پہلی چیز تو ہارٹ میں جو ہارٹ کے سیلز کو خون سپلائی کرتا ہے. ہارٹ تو خود پورے جسم کو سپلائی کر رہا ہے, لیکن ہارٹ کو جو خون دل کو جو شریانیں خون سپلائی کر رہی ہیں وہ بے انتہا امپورٹنٹ ہیں. ان کی نزاکت کا یہ عالم ہے کہ اگر ایک باریک سا کوئی ریشہ جا کے کسی جگہ اٹک جائے تو اس جگہ آکسیجن کی نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایریا ڈیڈ ہو جائے اور انجائنا یا ہارٹ اٹیک ہو جائے. اب ان دیواروں کو جو رگیں ہیں, ان دیواروں کو جو موٹا کرتی ہیں یا زخیم کرتی ہیں, وہ آپ کا کھانا پینا, کولیسٹرول, یا کوئی چوٹ, یا پلیٹلیٹس کا صحیح نہ ہونا. تو جہاں پر گینوڈرما اینٹی پلیٹلیٹ, اسپائرولینا اینٹی پلیٹلیٹ, وہاں کارڈیسیپس ان سیلز کی دیواروں کو ٹھیک کرتا ہے. تو کارڈیسیپس سائنسز بہترین جگہ کیپلریز, اور کیپلریز کا سیکنڈ جو گڑھ ہے, جو زندگی کی ضمانت ہے, وہ ہے لنگس. اور اس وقت ہمارے لنگس کو سب سے زیادہ محفوظ ہونے کی ضرورت ہے. ہماری ناک کے خلیے سے لے کے اور پھیپھڑے کے آخری ایج تک جو ایلویولس, جہاں پر بیگ ہے ہمارا, جہاں سے ہماری ٹرانسفر آف آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ ہو رہی ہے, اس کو پریشر سے بچانا. اور ہمارے جو پیشنٹس اب آج وینٹیلیٹر پر ہیں, ان کو ہم زیادہ پریشر دے کے کبھی کبھی نقصان پہنچا رہے ہیں. ابھی ریسنٹ ایک صاحب نے بہت اچھی ڈسکشن کی. انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کو یہ نہیں معلوم کہ یہ لنگ ڈیمیج ہے یا یہ آکسیجن کی کمی ہے. آپ آکسیجن فورسفلی ایک باریک دیوار پر ایک ناموزوں وال کے اوپر دے رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے آپ لنگ زیادہ ڈیمیج کر رہے ہیں. تو کیوں نہ ہم کوئی ایسی چیز استعمال کریں جو لنگ کی اس ریپیئر کو کر سکے, ایلویولر ہیلتھ کو مینٹین کر سکے. سوجن, ورم اور انفلیمیشن کے ساتھ ساتھ انفیکشن, ان تمام چیزوں کو روک سکتا ہے کارڈیسیپس. تو کمبینیشن آف گینوڈرما, کمبینیشن آف اسپیرولینا, کارڈیسیپس, مورنزی, روزر یا ٹی ٹری کریم, یہ آپ کا جو
जो कंफर्ट जोन है, सोच का कंफर्ट जोन है, आपकी बॉडी का कंफर्ट जोन है। अब हमें कितना इस्तेमाल करना चाहिए एक आम आदमी की सूरत में, और कितने लोगों को किस तरह से हम पहुंचा सकते हैं। इस वक्त आप लोग अपने घरों में हैं, लोगों से बात कर सकते हैं, चाय, कॉफी, जूस की शक्ल के अंदर मुस्तकिल थोड़ा थोड़ा अगर ये कैनोडर्मा या रोजाइल आपके अंदर जाता रहे, कॉर्डिसेप्स कॉफी की शक्ल में जाता रहे, तो आपको ये कहीं ना कहीं कोई ना कोई सेल आपका बेहतर होता चला जाएगा, और आहिस्ता आहिस्ता ये ट्रिलियंस ऑफ सेल्स में होते जाएंगे। तो वो इस बात का इंतजार ना करें कि घर के दरवाजे पे कोई चोट खटखटाएगा तो हम लड़ाई करेंगे। हम पहले अपने हथियार मजबूत करेंगे, अपने जिस्म के हथियारों को तेज कीजिए, और इन हथियारों की तेजी में हमारी ये तमाम प्रोडक्ट्स आ जाते हैं। हाथ की सफाई से लेके मुंह की सफाई तक, जिस्म की सफाई से लेके रगों की सफाई तक, और लंग्स की सफाई से लेके आपके सोच की सफाई तक, ये तमाम सफाई हाइजेनिक कंट्रोल्स में तमाम प्रोडक्ट्स आपका साथ दे सकते हैं। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है तमाम बहन भाइयों से कि समझें इस प्रोडक्ट को, तमाम प्रोडक्ट्स को समझ के इस्तेमाल करें, लोगों को इस्तेमाल कराएं, और कोई भी हमारे लायक कोई ऐसी खिदमत है कि जो हम समझा सकते हैं कि सब कुछ हमने इंटरनेट पे दिया हुआ है, जब चाहें आप उसे खोल के लोगों को एविडेंस दे सकते हैं। 1000 आर्टिकल से ज्यादा इस वक्त लेटेस्ट अपडेट मौजूद है इन तमाम प्रोडक्ट्स के ऊपर। अकेला टी ट्री क्रीम पे मैं 5 मिनट लूंगी। टी ट्री क्रीम आप इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन उसको बिल्कुल आपने ऐसे रखा है कि ठीक है जरूरत पड़ेगी तो करेंगे, विक्स की जैसी एक चीज है। टी ट्री जो है वो हजारों साल से लोग इस्तेमाल कर रहे हैं आयुर्वेदिक में, ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन में, और जितने भी पुराने तबीब गुजरे वो टी ट्री को किसी न किसी तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। टी ट्री क्रीम के अंदर मैंने उस दिन 168 आर्टिकल्स देखे हैं टी ट्री, और अगर आप यकीन नहीं करेंगे कि अगर मैं ये स्ट्रगल कर रही थी कि मैं थोड़ा सा इसकी एविडेंस लूं, क्योंकि आज तक हम लोगों ने कभी टी ट्री क्रीम पे कोई इस तरह प्रेजेंटेशन नहीं की कि जो आपको इसके बारे में जानकारी हो। तो जब उसको मैंने जब खोदा तो पता चला कि टी ट्री ऑयल तो इस वक्त दुनिया भर में कॉस्मेटिक्स के साथ साथ एंटी माइक्रोबियल्स यानी बैक्टीरिया के खिलाफ, वायरस के खिलाफ, उसके ऑथेंटिक डेटा मौजूद है कि टी ट्री क्रीम के इस्तेमाल से लोकल वायरसेस खत्म हो जाते। फिर उसके साथ साथ उसके अंदर स्किन केयर, एक्ने, पिंपल्स, सेल मेटाबॉलिज्म ऑफ द स्किन, इसके लिए बेहतरीन, और अगर इसकी स्टीम ली जाए तो लंग्स की जो लाइनिंग है उसकी रिपेयर, लोग इसको विक्स में इस्तेमाल करते हैं। तो टी ट्री ऑयल इज यूज्ड इन विंटर्स, जो आप देखते हैं जो लोग इस्तेमाल करते हैं, और हमारे पास तो ये एज ए मॉइस्चराइजर है। बस इस बात का ध्यान रखिए कि टी ट्री क्रीम अगर बहुत ज्यादा अपने हाथ में लगाइए, तो अगर आपका चेहरा सेंसिटिव है तो चेहरे को ये हाथ ना लगे। तो ये थोड़ी सी एहतियाती तदाबीर के साथ पानी, ग़िज़ा, नींद, मुस्बत सोच, हाइजेनिक कंट्रोल्स, और बाहर निकलते वक्त तमाम चीजों को अपने से टकराने से रोकना, यानी स्कार्फ, ग्लव्स, प्रॉपर कवरिंग, इसका अगर आप ध्यान रखेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अपने आप को किसी तौर पे भी कम नहीं पाएंगे उस फौज से जो हमारे 9 मिलियन मेंबर्स ने अपने अंदर रखी हुई है। बी अ पार्ट ऑफ दैट सूरमा। तो मेरा जाती ख्याल ये है कि अगर मैं इसको कूजे को दरिया में, कहते हैं ना दरिया को कूजे में बंद किया है, तो सिर्फ आपको जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो फोकस करना है, वो फोकस करना है टाइमिंग। देखिए इम्यूनाइजेशन का एक उसूल है कि जब भी अगर आपको अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को इंक्रीज करना है तो आपको अपने आप को सुकून की स्टेज पे भी लाना पड़ता है। तो ज़हनी सुकून की भी जरूरत है, और ज़हनी सुकून आपको मालूम है कैसे मिलेगा, जिक्र से मिलेगा, अच्छे काम करके मिलेगा, पुरानी चीजों की इस्तग़फ़ार करके मिलेगा, अल्लाह से तौबा करके मिलेगा, और अपनी सफाई सुथराई के साथ अपनी सेहत की जमानत देने से मिलेगा कि आपको अपना काम पूरा करें, जाना सबने।
तो अपने काम तो पूरे करें. तो जैसे अल्लाह ने कहा कि भाई मैंने अगर हुआ मर्ज तो यशवीन, यानी जो अल्लाह मर्ज देता है तो उसकी शिफा भी उतारता है. कलौंजी, अब अलावा इन प्रोडक्ट्स के जो डेली इस्तेमाल में आप चीजें ला सकते हैं वो कलौंजी, नींबू, अदरक, शहद और गर्म पानी का इस्तेमाल. तो इन चीजों से आप मुस्तफीद हो. और अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो मुझसे बताइए ताकि मैं आपको बताऊं. 2-3 बातें एक दो और प्रोडक्ट्स के लिए कि जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं लाइंस मेन वगैरह, या जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं कॉर्डिसेप्स वगैरह, वो उसकी तादाद बढ़ा दें, इसलिए कि अब जरूरत ज्यादा है. कम से कम 5 से 10 कॉर्डिसेप्स आपको डेली चाहिए. और जो लोग बीमार हैं उनको तो 10 से 20 कॉर्डिसेप्स आप रोजाना दे सकते हैं. कॉर्डिसेप्स जहाँ पर लंग्स की सिक्योरिटी देता है वह हार्ट के रिदम की भी सिक्योरिटी देता है. हार्ट रेट को भी मैनेज करता है, मेटाबॉलिज्म को भी ठीक करता है, किडनी के सेल्स को भी बेहतर करता है. तो अभी देखिए कि रिसेंटली अब कल ही एक डेथ हुई है जो कि कोरोना से नहीं हुई, वो डेथ हुई है कॉम्प्लिकेशंस ऑफ रीनल कॉम्प्लिकेशंस के साथ. यानी बीमारी तो अपनी जगह पीछे रह गई, बीमारी की कॉम्प्लिकेशंस की वजह से मौत हो. ये वहीं पर होता है जहाँ कुव्वत मुदाफियत कम. तो अपने आप को महफूज रखें, अल्लाह आपकी हिफाजत करे. मेरा ख्याल है कि अगर कोई सवालात आपके जहन में हो तो नबील मैं चाहूंगी कि ये सवालात मुझे बताएं तो उसके हवाले से जो क्वेरीज हैं या कुछ चीज मिस हुई है तो मैडम एक क्वेश्चन ये है कि लिखा हुआ है कि फॉर एस्थमा पेशेंट व्हाट प्रोडक्ट आई रेफर देम, मतलब एस्थमा पेशेंट के लिए कौन सी प्रोडक्ट्स इस. जी बिल्कुल. अस्थमा, जैसा कि आपको मालूम है कि अस्थमा की वजह 3-4 बड़ी वजह है, उसके ऊपर मैं नहीं जाऊंगी. लेकिन एलर्जी का अस्थमा एक होता है, एक कंस्ट्रक्टिव होता है जो कि पहले ही नालियां सुकड़ी हुई हैं, उसकी वजह से वो ट्रिगर हो जाता है. तो हमारी जो जैसा मैंने बताया ना, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी आपकी गैनोडर्मा, स्पाइरुलिना, कॉर्डिसेप्स और स्टीम इनहेलेशन. अगर तो आप एलर्जी है किसी चीज से तो उस जगह पर ना जाएं जहां से, जैसे डस्ट एलर्जी है. और जितने एलर्जिक एस्थमेटिक पेशेंट्स हैं वो ज्यादा प्रोन है, उनको ज्यादा खतरा है इस वक्त कोरोना वायरस के अटैक का, इसलिए कि लंग कैपेसिटी उनकी कम हुई हुई होती है. तो जो इनकी लंग कैपेसिटी को इम्प्रूव करना है तो गैनोडर्मा से इम्प्रूव करना है. कॉर्डिसेप्स कॉफी का इस्तेमाल रखें या कॉर्डिसेप्स टैबलेट्स के तौर पे यूज कराएं. स्टीम इनहेलेशन लें और विटामिन सी रोजाना. तो बच्चा है तो बड़ा है तो हमारे सारे प्रोडक्ट्स सब उम्र में किसी भी मिकदार में दिए जा सकते हैं. आई होप इट सेटिस्फाइज यू. और अगर मैदे के साथ साथ क्योंकि जिन लोगों को अस्थमा होता है उनके अक्सर मैदा भी कमजोर होता है, तो उनको भी चाहिए कि वो मोरंजी का भी ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल रखें ताकि जो चीज भी वो खाएं वो सही से हजम हो सके. और कोई सवाल? नहीं मैडम, और तो कोई क्वेश्चन नहीं है. अच्छा, मेरे पास 4-5 सवाल हैं जो लोगों ने मुझसे इस प्रोग्राम से पहले मुझे ईमेल्स की थी, तो वो ज्यादातर कॉमन सवालात हैं. और जो लोग इस वक्त हम लोग हमारे सामने हैं वो वही हैं कि जो कोशिश करके ऑब्वियसली थोड़ा बहुत तो उनको जानते ही हैं. लेकिन एक मैडम एक क्वेश्चन है जी कि ड्राई कफ अगर हो रही हो तो उसके लिए क्या लेना चाहिए? ड्राई कफ में देखिए आपके पास ज़ीमिंट मौजूद है, आपके पास ज़ीमिंट गैनोडर्मा मौजूद है. उसके लिए आप एक तो देखिए मॉइस्चर तो वैसे ही आपको चाहिए. मैंने बताया ना कि आपको गर्म पानी मुस्तकिल पीना है. तो ड्राई कफ होती ज्यादातर एलर्जिक है, तो एलर्जी के लिए आपके पास स्पाइरुलिना और गैनोडर्मा दोनों मौजूद हैं. ज़ीमिंट रख के, मैं ये आपको बताना बात भूल गई कि अगर घर से बाहर निकले तो मुंह में ज़ीमिंट रख के निकले. एक तो उससे मॉइस्चर रहेगा, दूसरे गैनोडर्मा लोकली अवेलेबल होगा, और तीसरे उसके अंदर मेंथॉल है जो कि एंटीसेप्टिक है. तो ये आपको पूरी सिक्योरिटी दे देगा नाक और गले की. तीसरी बात ये कि इनहेलेशन, स्टीम इनहेलेशन. जो ड्राई कॉफ है ना वो आमतौर ऊपर ही ऊपर होती है ना, सिर्फ अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में. तो ऐसे लोगों को इम्यूनाइजेशन की ज्यादा जरूरत पड़ती है और एलर्जिन से बचत की जरूरत पड़ती है. ये वीक हो रही बैटरी.
تو الرجک کاف کے لیے اول تو الرجن سے بچنا ہے، وہ جو الرجی پروڈیوس کر رہا ہے اس سے بچنا ہے. مثلاً اگر آپ ڈسٹ سے الرجی ہے یا پولن سے الرجی ہے تو اس ماحول میں نہیں چاہیے. اور اگر جا رہے ہیں تو ناک میں گینو آئل کا تھوڑا سا تراوٹ لے کے نکلیے. رات کو سوتے وقت خاص طور پر ایستھمیٹکس کے لیے ایک چھوٹی سی ٹپ بتاؤں کہ جن کو زیادہ رائنوریا رہتا ہے یا دائمی نزلہ رہتا ہے یا آج کل موسم چینج ہو رہا ہے تو رات کو اگر وہ گینوڈرما ناک کے اندر لگا لیں اور کانوں کے اندر لگا لیں اور ان اسٹیم انہیلیشن لے کے سوئیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ کانسٹنٹ یوز سے یہ آپ کی الرجی بھی کم ہو جائے گی. اچھا، جو سوالات مجھے ملے ان میں 4-5 سوال یہ تھے کہ اب فرض کریں کہ کوئی بیمار ہے، ڈائبٹک ہے، بلڈ پریشر ہے، اب اور اس کو کورونا بھی ہو جاتا ہے، اب ہم کیا کریں؟ دیکھیے جو بیماری کے لیے علاج آپ کا چل رہا ہے اس کو تو روکنا نہیں، لیکن اب جیسا میں نے شروع میں بتایا کہ آپ کو اپنی مقدار اگر آپ استعمال نہیں کر رہے ہیں تو استعمال کرنا شروع کریں. گینوڈرما 15 گرام تک، اسپارینا 10 سے 30 گولیاں یا 60 گولیاں ایز ایڈوائزڈ بائی ڈاکٹر لم، اور اسٹیم انہیلیشن اور وائٹامن سی کا زیادہ استعمال. ڈائبٹیز میں ڈائبٹیز کا کنٹرول، ڈائٹ، اسٹرکٹ ڈائٹ کنٹرول، ایکسرسائز، نیند، ان تمام چیزوں کے لیے خاص طور پہ درخواست ہے کیونکہ بیماری میں اسٹریس بڑھتا ہے اور ریزسٹنس کم ہوتا ہے. جب ریزسٹنس کم ہوگا تو وائرس آپ کو زیادہ اٹیک کر سکتا ہے. دوسرا سوال ایک خاتون نے مجھ سے کیا کہ پریگننسی میں اگر کورونا اٹیک کر جاتا ہے تو پھر ہم کیا کریں؟ دیکھیے اول تو اللہ نے پریگننسی کو بہت سیکیور کیا ہے پلیسنٹا کی وجہ سے. پلیسنٹا کسی بھی غیر ضروری چیز کو بچے تک نہیں پہنچنے دیتا، اور یہ اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے سارے پروڈکٹس جو ہیں پریگننسی میں دیے جا سکتے ہیں، کم یا زیادہ. کچھ تو 12 ہفتے تک آپ گینوڈرما چاہیں تو کم دے دیں، لیکن 12 ہفتے کے بعد آپ گینوڈرما کسی بھی مقدار میں دے سکتے ہیں. اسپائرولینا بہترین مقدار میں دے دینا چاہیے. وہ مائیں جو دودھ پلا رہی ہیں وہ بھی آپ آج ان دنوں میں ان چیزوں کی مقدار بڑھا دیں تاکہ کورونا سے لڑ سکیں. اور لوکلی بھی جب آپ نہانے کے بعد بھی اگر پورے جسم پہ اپنے آئل، چبی آئل ہے یا گینو آئل کا استعمال رکھتے ہیں اور بار بار ہاتھ دھونے کی ایک عادت پڑ جاتی ہے تو اس سے بھی آپ آنے والے بچے کو اس سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. ایک سوال اور میرے سامنے آیا کہ جیسے فرض کریں آلریڈی جو ہاسپٹلائز لوگ ہیں اور اس ہاسپٹل میں پھر اب کورونا کے پیشنٹس بھی آ رہے ہیں، ان کا پھر ہم کیا کریں؟ وہاں تک تو ہماری پہنچ ہی نہیں ہے، لیکن آپ ان کو کھانا تو پہنچا رہے ہیں نا. اگر آپ انہیں کھانا پہنچا سکتے ہیں تو آپ اپنی کافی بھی پہنچا سکتے ہیں، آپ انہیں ٹوتھ پیسٹ بھی پہنچا سکتے ہیں، آپ ٹی ٹری کریم بھی پہنچا سکتے ہیں، اور پانی میں مورنزی اور روزیل پہنچا دیجیے ان تک، اور یہ بہترین تحفہ ہو جائے گا ان کے لیے بھی اور ان کی حفاظت بھی ہو جائے گی. آئی ہوپ اٹ سیٹسفائز یو. اور اگر کوئی سوال ہے تو پلیز آپ ای میل کیجیے یا نبیل سے کانٹیکٹ کیجیے. نبیل وہ کوشچن آنسر اگر آپ کلیکٹ کر لیں تو پھر ہم ایک سیمینار ان کوشچن آنسر پہ کر سکتے ہیں. اچھا میڈم ایک کوشچن ہے چھوٹا سا، یہ ہے کہ میناز کرن پوچھ رہی ہیں کہ پلیز ایڈوائز پروڈکٹس فار ہائپر اینڈ ہائپو تھائرائڈ. ٹھیک، میناز السلام علیکم، امید ہے آپ ٹھیک ہوں گی. تھائرائڈ ایک وہ غدود ہے کہ جو پورے جسم کو کنٹرول کرتا ہے، اور یہ امبیلنس ہو گیا نا. آپ نے خود کہا ہائپر اور ہائپو، اگر زیادہ کام کر رہا ہے تو آؤٹ آف بیلنس ہے، کم کام کر رہا ہے تو وہ آؤٹ آف بیلنس ہے. ہمارے پاس گینوڈرما، اسپائرولینا اور کوڈیسیپس کمبینیشن ود مورنز، یہ آپ کو پتہ ہے کہ چاروں چیزیں ان کی مقدار جو ہے نا وہ ضروری ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی مرض کی نوعیت کیا ہے. اگر ہائپر تھائرائڈ کنٹرولڈ ہے، آلریڈی وہ پروپائل تھائیورسل پہ ہے یا کوئی اینٹی تھائرائڈ ڈرگس کے اوپر ہے، تو اس میں ان کے دل کی ان کی علامتیں جو ہے نا وہ اس کو ڈکٹیٹ کریں گی اس کے مقدار کو. دل کی دھڑکن کا بڑھ جانا، مورنزی کا زیادہ استعمال، کوڈیسیپس کا زیادہ استعمال ہائپر میں، اور رشی اسپائرنا کا زیادہ استعمال. ہائپو میں وزن کم کرنا ہوتا ہے تو زیادہ اسپائرولینا کا بجائے غذا کے مائکوویجی اور اسپائرولینا آپ دے سکتی ہیں. اس میں وزن بھی کم کرنا ہے، جب وزن کم ہوگا تھائرائڈ بھی کنٹرول ہوگا. تو یہ ایک چومکھی لڑائی ہے جو تھائرائڈ کا جو پیشنٹ ہے وہ لڑ رہا ہوتا ہے. اچھا، اور میں نا تھائرائڈ کی جو خرابیاں ہیں نا وہ ہائپر اور ہائپو کیوں ہوتی ہیں اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے.
अगर ऑटो इम्यून है जिसमें आपकी बॉडी के सेल्स ही थायराइड के खिलाफ हो गए, जिसको हम कहते हैं हाशीमोटोज डिजीज, हाशीमोटोज में गैनोडर्मा ज्यादा देना है। गैनोडर्मा आपको 15 से 20 ग्राम तक देना पड़ेगा इनिशियली, और उसके बाद आप एक मेंटेनेंस डोज पर आ जाएं, कम से कम 4 से 6 टैबलेट्स 6 स्कूप्स के ऊपर, और मेंटेन करें उसको। आयोडीन आपके पास स्पायरुलिना में ज्यादा है, तो आयोडीन की कमी की वजह से हाइपोथायराइड होता है, तो आप उधर से स्पायरुलिना पकड़िए, कम से कम 10 से 12 गोलियां स्पायरुलिना की। और अगर वजन कम करना है तो एक ग़िज़ा जो है, एक वक्त का मील स्पायरुलिना से कर दीजिए, 10 से 12 गोलियां या 15 गोलियां स्पायरुलिना की, और 3-4 ग्लास गर्म पानी के रोज़ाल मिला के। आई होप इट सेटिस्फाइज यू। और अगर ऐसी कोई बात है तो आप उसका डेटा कलेक्ट कीजिए, 15 दिन, 1 महीना, 2 महीने के बाद फिर उसके टेस्ट करवाइए, और फिर आप मुझे भेजिए। होपफुली आई कैन हेल्प यू देयर। जी नबील। मैडम एक क्वेश्चन है, वो ये है कि मुझे ये बताएं कि टी ट्री क्रीम और गैनो पेस्ट स्टीम के लिए कितना कितना लें, क्या दोनों साथ डाल सकते हैं? टी ट्री क्रीम और बिल्कुल दोनों साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं तो 1 चाय का चमचा, ये छोटी चाय की चमची, डिपेंड करता है कि आप का बर्तन कितना बड़ा है, या नेबुलाइजर में आप डाल रहे हैं या मग में डाल के ले रहे हैं, तो क्योंकि वो एक कीमती हमारा सरमाया है ये, जिसको हम बहुत ज्यादा जाया भी नहीं कर सकते। अगर आप आधा यानी कि 1 सेंटीमीटर अगर आप निकाल लेते हैं टी ट्री क्रीम, और 1 टीस्पून आप लेते हैं टूथपेस्ट, उसको आप उसमें अच्छी तरह मिला लें, और उसके बाद उसकी स्टीम ले लें। अगर आप टी ट्री क्रीम नहीं, देखें टी ट्री क्रीम से गागल्स नहीं किए जा सकते, लेकिन गैनोडर्मा की जो टूथपेस्ट के पानी से आप गरारे भी कर सकते हैं, उसको पी भी सकते हैं। क्योंकि एक एडवांटेज है कि जो लोग स्टीम ले रहे हैं टूथपेस्ट की, जब वो थोड़ा अगर पानी हल्का हो जाए तो उसी से गरारे भी कर सकते हैं और उसको पी भी सकते हैं। बच्चों को तो हम थोड़ा सा टूथपेस्ट मिला के पानी में दे भी देते हैं अगर उनको पेट का कोई मसला होता है। ओके मैडम, बस क्वेश्चंस इतना ही थे। थैंक यू वेरी मच नबील। आई होप मैंने कुछ आपकी नॉलेज में इजाफा किया हो। कोई बात हो तो प्लीज यू आर मोस्ट वेलकम। हैव अ गुड डे, कीप सेफ, अपनी फैमिली को सेफ रखें, और डीएक्सन के प्रोडक्ट से अपनी जिंदगी को सेहत की जमानत दें, कुव्वत मुदाफियत इम्प्रूव करके दिखाएं, और फौज जफर मौज ऑफ डीएक्सन को इम्प्रूव करें। थैंक यू वेरी मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग एंड अ सेफ फ्यूचर। अस्सलाम वालेकुम।